वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल यूसुफ स्टूडियो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आज की वीडियो में आपको एक ऐसी कौम के बारे में बताएंगे जिसके बारे में सुनने के बाद इंसानियत के सर शर्म से झुक जाएं। बाप बेटी से ज़िना करता था, बेटा माँ से ज़िना करता था, यहाँ तक कि इंसान अपनी जिनसी ख्वाहिश पूरा करने के लिए जानवरों तक को इस्तेमाल कर लेता। फिर अल्लाह ताला की दी गई मोहलत ख़त्म हो गई और अल्लाह ताला ने इस कौम को इबरत का निशान बना दिया। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की जानब। एक किसान ने इटली के एक बंजर वीराने में डेरा डाल लिया और ठान ली कि यहाँ पानी की तलाश करूँगा। चुनाचे इसने कुआं खोदना शुरू कर दिया। वो दिन रात इसी मेहनत में लगा रहता, जब तक पानी नहीं निकलता कुआं खोदता रहूँगा। अभी वो 50 से 30 फुट ही नीचे खोद पाया था कि इसने मिट्टी में गैर मामूली चीज़ देखी। इसने करीबी शहर में रहने वाले अपने दोस्त से बात की जो कि आसार कदीमा का मुलाजिम था। दोस्त को बताया कि मुझे पत्थर की लाश मिली है। इसके दोस्त ने महकमा से बात की और जल्दी ही पूरी टीम ने वहां खुदाई शुरू कर दी और इस तरह एक गुमशुदा तारीखी शहर पोम्पेई दरियाफ्त हुआ। जी हाँ, ये 1748 की बात है और ये 79 ईस्वी में तबाह होने वाला तकरीबन 2000 साल तक दुनिया की नज़रों से ओझल रहा। ऐसा गुमशुदा शहर जिसको तारीख दान और आसार कदीमा के माहिरीन जगह जगह ढूंढते फिर रहे थे, वो इतनी आसानी से हादसाती तौर पर दरियाफ्त हो गया। इस शहर को हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में आबाद किया गया। आबाद होने के कुछ अरसा बाद ये रोमन एम्पायर्स का अजीम शहर बन गया। पोम्पेई कदीम रूमी शहर था जो मौजूदा इटली के इलाके कंपोनिया में नापोली के नज़दीक वाक़ है। ये शहर 7वीं सदी मसीह के दौरान आबाद हुआ। फिर इस शहर ने तरक्की की ऐसी मंजिलें तय की। ये इस वक्त की दुनिया के अजीम शहरों में शुमार होने लगा। तारीख दानों ने लिखा इसकी आबादी सिर्फ 20,000 थी। अपने दौर में ये दुनिया का इंतहाई जदीद तरीन और तहजीबी याफ्ता शहर था। इस शहर की इमारतें बेहतरीन और पुख्ता ईंटों की हामिल थी और इस शहर का आबी निज़ाम भी बेहतरीन था। माहिरीन को यहाँ एक ऐसा स्टेडियम भी दरियाफ्त हुआ जिसमें बैक वक्त 20,000 लोग बैठ सकते थे। क्लब, बेकरियाँ, पानी के तालाब, पानी की तरसील का बेहतरीन निज़ाम, लाइब्रेरी, हस्पताल और 2 मंजिला मकानात और मकान के पीछे छोटे मोटे बागात ने इस शहर को इसके बासियों के लिए जन्नत बनाया हुआ था। एक और हैरत की बात यह है कि इसी शहर में सबसे पहले क्रीम का केक मुतारफ़ करवाया गया। इज्तिमाई गुसल खानों और हमाम का तस्वुर भी इसी शहर से पैदा हुआ। आबाद होने के बाद देखते ही देखते ये आलीशान शहर रोमन एम्पायर्स का तजारती मरकज़ बन गया। लेकिन इस शहर के मकीनों को, जिनको फितरत ने खुशहाली से नवाज रखा था, शहर में गुनाह की वो बुनियाद रख दी जिसकी वजह से इस शहर को दस्ते कुदरत ना सिर्फ किस्सा माजी बना दिया बल्कि आने वाली नस्लों के लिए एक इबरत का निशान भी बना दिया गया। इंसानी तारीख में कौम लूत ऐसे किरदार की हामिल थी जिसने जिस परस्ती को फ़रोग़ देते हुए फितरत से बगावत का जुर्म किया और बिलाखिर अज़ाब इलाही का शिकार हो गई। जबकि इस शहर के मकीनों ने भी अपने बाउजदाद की सुन्नत पर अमल पैरा करते हुए इसको गुनाहों की एक ऐसी बस्ती में तब्दील कर दिया जहाँ पर इंसानी और इखलाकी कदर सर पीट कर रह गई। फिर क्या था इस शहर की पहचान जो कि तिजारत थी, आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगी। इज्तिमाई गुसल खाने और हमाम बेहयाई का मरकज़ बनने लगे। चंद दहाइयों बाद बेहयाई इस शहर का आम मिजाज बन गई। अब शहर की पहचान ज़री तिजारत सन्नती ना रही बल्कि अब ये बड़े आज़ाद मुआशरे का शहर बन गया। किसी पाबंदी, किसी रोक टोक, हर किस्म के कानून व समाजी बंदिशों से आज़ाद खुले आम जिनसी ताल्लुकात इस शहर की ख़ास पहचान बन गया। अब यहाँ कारोबार था तो सिर्फ जिस्मों और लज्जतों का। पोम्पेई शहर के लोग ऐसे बेहुदा सरगर्मियों में मुलव्वस हो गए जिन्हें देखकर कौम लूत भी शर्मा जाती। औरत औरत से, मर्द मर्द से, बच्चे बच्चे से और यहाँ तक कि जानवरों से भी जिनसी ताल्लुकात आम थे। जिस्म फरोशी इस शहर का बुनियादी पेशा और माशियत का अहम सतून बन चुका था। गुलामों के साथ साथ आम शहरियों की एक बड़ी तादाद इस पेशे से वाबस्ता थी। इस शहर का सबसे बड़ा गुनाह ये था यहाँ खूनी रिश्तों की भी पासदारी ना थी। माँ, बहन, भाई और बाप एक ही तालाब में नहा लेते थे
اور کوئی بھی کسی کے ساتھ اپنی نفسی خواہش پورا کر لیتا تھا۔ ماہرین کو ایسی بچیوں کی پتھر کی لاشیں بھی ملی جو کہ حاملہ تھی، لیکن ان کی عمر 10 سال سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ ہر گھر فحاشی کا اڈا بن چکا تھا۔ لوگ دوسروں شہروں سے اس شہر میں اب تجارت کے لیے نہیں بلکہ ہم بستری کے لیے تشریف لاتے تھے، اور دلال اپنی ماں اور بہنوں کو اس کام کے لیے بھیجتے اور مشترکہ حماموں میں ان کو بھیج کر پیسے کماتے۔ اس شہر کی اشرافیہ بھی اس کام کا حصہ تھی۔ اس شہر کی کھدائی سے جو تصویریں حاصل ہوئیں وہ اس قدر بیہودہ اور حواس باختہ تھی کہ کوئی بھی شخص ان کو دیکھنا یا رکھنا پسند نہ کرے، جبکہ اس عہدے میں یہ رواج بھی عام تھا۔ لوگ مکانوں کی دیواروں پر بیہودہ خیالات اور شاعری کو رقم کرتے تھے تاکہ پڑھنے اور سننے والے بھی اس گندگی کا حصہ بن سکے۔ اس کے علاوہ بھی اس شہر میں بے حیائی کے کئی اور طریقے استعمال کیے جاتے تھے۔ بیہودہ شعر اور قصے ابھی بھی شہروں کی دیواروں پر لکھے ہیں جنہیں ماہرین نے بڑی محنت سے واضح کیا، اور وہ اب پڑھنے کے قابل ہے۔ وہ پہلا شہر تھا جہاں پر ایسے سوئمنگ پول اور غسل خانے تعمیر کیے گئے جہاں مرد اور عورتوں کو اجازت تھی کہ وہ ان میں مشترکہ غسل کر سکیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس شہر کے کھنڈرات کو دیکھیں تو آپ جان سکیں گے کہ اس شہر کے مکان اور دیواروں پر ایسی علامات تھی جو کہ زناخانہ ہونے والے حالات ظاہر کرتے تھے۔ اس شہر کے معاشرے کو دیکھتے ہوئے انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ آخر کار گناہگار زندگی کی حد کہاں تک جا کر ختم ہو سکتی ہے۔ اس شہر کے تمام بیان کردہ برائیوں پر یہ کہانی ختم نہیں ہوئی کہ گھر گھر فحاشی کے اڈے ہونے کے باوجود اس شہر کے مرکز پر ایک ایسی عمارت تعمیر کی گئی جس کو سب سے بڑے اڈے کا نام دیا گیا، جس کو اس دور میں لوپت آرا کا نام دیا گیا، جیسا کہ جس کے معنی ہے بھیڑیے کے۔ وہ زمانہ قدیم کا سب سے بڑا فحاشی اڈا تسلیم کیا جاتا ہے۔ یہ 2 منزلہ عمارت تھی جس کا نچلا حصہ عام لوگوں کے لیے مختص تھا اور اوپر والی منزل شہر کے بڑے لوگوں کے لیے مختص تھی، جہاں پر بے حیائی کی محفلیں سجائی جاتی۔ باپ بیٹا بھائی بہن ایک ہی حمام میں ننگے نہا کر انسانیت کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ ایک دن یہ شہر اپنی مستیوں میں مگن تھا۔ اللہ کی دی ہوئی مہلت ختم ہوئی۔ 79 عیسوی میں اس قبضے کے قریب ویسوس کا آتش فضا پہاڑ لاوا پھوٹ پڑا۔ یہ آتش فضا اس قدر شدت سے پھٹا کہ آسمان میں دور دور تک اس کی راکھ اور پتھر اڑنے لگے۔ کچھ ہی دیر میں لاکھوں ٹن وزنی دہکتی راکھ پمپئی شہر پر آ گری۔ اللہ پاک کی قدرت ایسی کہ پہلے اس شہر کے مکینوں کو پتھر کا بنایا اور پھر قریبی آتش فضا پھاڑ کر ان پر گرا دیا، اور اس طرح پمپئی شہر کے 20,000 افراد ہلاک ہو گئے۔ 3 دن تک آتش فضا لاوا اگلتا رہا اور اس شہر کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ اس دور کا انتہائی ترقی یافتہ یہ شہر 20 فٹ راکھ کے نیچے دفن ہو گیا۔ 2000 سال تک یہ شہر 20 فٹ راکھ کے نیچے دبا رہا۔ یہ عذاب اس شہر کے مکینوں پر اس وقت نازل ہوا جب ان کی اکثریت گناہ میں ملوث تھی، اس لیے ان کی لاشیں دیکھنے کے قابل بھی نہیں ہیں۔ ابھی بھی لاشیں ایسی حالت میں ہیں کہ کچھ حاملہ کی صورت میں اور کچھ جنسی سرگرمیوں میں ملوث نظر آتی ہیں۔ اللہ پاک نے یہ شہر ہمارے لیے عبرت کا نشان بنا چھوڑا ہے۔ اس شہر کی دریافت کے بعد کھدائی کی گئی تو ماہرین آثار قدیمہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ لوگ مردہ حالت میں بھی محفوظ ہیں اور ایسا لگ رہا تھا جیسے قدرت نے اخلاق باختہ حرکت کرنے والی قوم کو آنے والی قوموں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا ہو۔ جو شخص جس حالت میں تھا اسی حالت میں رہ گیا۔ آج بھی پمپئی شہر کی باقیات میں لاشیں بنا کفن کے ننگی حالتوں میں ہے اور بالکل اسی حالت میں ہے جس میں وہ عذاب سے پہلے تھے۔ اس شہر کا 90% حصہ دریافت کر لیا گیا ہے اور کھدائی اب بھی جاری ہے۔ اللہ کی پناہ مختلف قوموں پر کیسے کیسے عذاب آئے۔ دوستو، آج اگر ہم بھی اپنے اعمال کو دیکھیں تو ہم کسی سے کم نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور ہر قسم کی برائی سے بچائے۔ اللہ پاک ہم پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کریں اور مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔